उर्दू सबक नंबर 1 हिस्सा अव्वल। अस्सलाम वालेकुम तलबा तालिबात, मैं आपको उर्दू क्लास में खुशामदीद कहती हूँ। मैं कौसर क्लॉडियस आपकी टीचर। अज़ीज़ तलबा तालिबात, आज हम तहरीक पाकिस्तान में ख़वातीन का हिस्सा अव्वल पढ़ेंगे। यह है हमारी उर्दू की किताब 7वीं जमात के लिए, और ये हम 14 अगस्त 1947 को जब यौम आज़ादी मनाते हैं तो बड़ी शान और शौकत से हम कौमी परचम लहराते हैं। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, हम जानते हैं कि पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ और हमारे बुज़ुर्गों ने बेशुमार कुर्बानियों के बाद आज़ाद वतन हासिल किया। मुस्लिम लीग मुसलमानों की नुमाइंदा सियासी जमात थी और कायदे आज़म ने ख़वातीन की शमूलियत को बहुत अहम समझा। आज़ादी की तहरीक में मर्दों के शाना बशाना ख़वातीन ने भी अपना हिस्सा ऐसन तरीके से सर अंजाम दिया। आज हम और आप मिलकर सबक तहरीक पाकिस्तान में ख़वातीन का हिस्सा सफ़ा नंबर 34 और 35 पढ़ेंगे। मैं सबक को पढ़ूंगी और आप गौर से सुने और मुश्किल अल्फाज को ख़त कशीद कीजिए। तहरीक पाकिस्तान में ख़वातीन का हिस्सा। तारीख़ इस बात की गवाह है कि जिस कौम की ख़वातीन मुल्की और मिली ज़िम्मेदारियों में हिस्सा ना ले सकें, वो कौम अमूमन आज़ाद ज़िंदगी बसर करने से महरूम रही। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुसलमानों के इसरार पर जब मुस्लिम लीग की क़यादत संभाली तो महसूस किया कि तहरीक के लिए काम करने वाली ख़वातीन की तादाद इंतहाई कम है, नीज़ इनमें वो वलवला और जज्बा भी मौजूद नहीं जिसकी तहरीक को ज़रूरत है। इसलिए दूसरे कामों के अलावा कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस बात की तरफ भरपूर तवज्जो दी कि मर्दों के तरह औरतें भी तहरीक पाकिस्तान में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 1937 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के इजलास से मुनक्किदा लखनऊ में तकरीर करते हुए फरमाया, मैं हर मर्द, औरत और बच्चे को तलकीन करता हूँ कि वो सब ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के झंडे तले जमा होकर अपने आप को मुनज़्ज़म करें और अपनी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा करें। इस बात का अमली नमूना पेश करने के लिए कायदे आज़म ने सियासी अमूर में अपनी बहन फ़ातिमा जिन्ना को हमेशा अपने साथ रखा। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना ने पाकिस्तान की तहरीक आज़ादी के दौरान अपने किरदार और अमल से ये साबित कर दिखाया कि अगर औरतें भी अपनी कौमी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करने के लिए काम करें तो फिर कौम हर किस्म के हालात और मुश्किलात का मुकाबला कर सकती हैं। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना ने तहरीक पाकिस्तान में अपने भाई मोहम्मद अली जिन्ना के शाना बशाना रहीं। आप हर जगह हर वक्त अपने भाई के सहारे के तौर पर मौजूद होती थीं। आपने कायदे आज़म को कभी तन्हा न छोड़ा। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, यहाँ तक पैराग्राफ से हमने ये जाना कि कायदे आज़म ने मुस्लिम लीग में सियासी अमूर के लिए अपनी बहन को अपने साथ रखा और वो ये समझते थे कि ख़वातीन अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करें, कौमी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करें, और तो फिर हम हर हालात और मुश्किलात का मुकाबला कर सकते हैं। और उनकी बहन फ़ातिमा जिन्ना ने अपने भाई की शाना बशाना सियासी अमूर में साथ दिया और हमेशा कायदे आज़म के साथ रहीं, कभी उन्हें तन्हा ना छोड़ा। ये है मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना, जिन्होंने आज़ादी की तहरीक में कायदे आज़म के साथ भरपूर जोश और जज्बे के साथ काम किया। अब हम तहरीक पाकिस्तान में ख़वातीन के हिस्से का अगला हिस्सा पढ़ेंगे। मैं पढ़ूंगी, आप गौर से सुनिए और इनकी इखलाकी मदद की और हौसला अफजाई करती रहीं। ये कायदे आज़म की ख्वाहिश थी कि ख़वातीन तहरीक पाकिस्तान में अपना किरदार अदा करें, इसीलिए उन्होंने अपनी बहन को बतौर मिसाल साथ रखा।
جب 1930 میں پہلی گول میز کانفرنس ہوئی تو وہ قائد کے ساتھ تھیں۔ آل انڈیا مسلم لیگ کے 1937 کے اجلاس میں بھائی کے ساتھ شرکت کی۔ 1938 میں مسلم لیگ کی خاتون رکن بن گئیں۔ اسی سال ممبئی میں ہونے والے اجلاس میں بھی آپ نے خواتین کو کل ہند کی بنیاد پر نمائندگی دینے کا مطالبہ کیا۔ قرارداد پاکستان کے منعقدہ اجلاس میں بھی آپ قائد اعظم کے ہمراہ تھیں۔ آپ کے جذبے اور استقامت کو قوم نے دیکھا کہ وہ اپنے بھائی کے معیار پر پوری اتریں اور تحریک پاکستان کو کامیابی کی منزل سے ہمکنار کرانے میں اہم کردار ادا کیا۔ اپنے بھائی کی بیماری میں بھی وہ مسلسل ان کے ساتھ رہیں، وہ اول تا آخر ان کا بازو بنی رہیں۔ عزیز طلبہ اور طالبات، ہم نے جانا کہ کس طرح کس اجلاس میں وہ ہمیشہ اپنے بھائی کے ہمراہ رہیں اور انہوں نے تحریک آزادی میں یعنی تحریک پاکستان میں اپنا کردار احسن طریقے سے سر انجام دیا اور پاکستان کو حاصل کرنے میں یعنی پاکستان کو حاصل کرنے میں کامیابی کی منزل سے ہمکنار کرنے میں انہوں نے اہم کردار ادا کیا۔ تحریک پاکستان میں خواتین کا حصہ۔ اب ہم چند الفاظ کو دیکھیں گے، ذخیرہ الفاظ کو۔ آپ لفظوں کی ادائیگی پر غور کیجیے گا۔ پہلا لفظ ہے قیادت، قیادت، تلقین، تلقین، عملی نمونہ، عملی نمونہ، ہمراہ، ہمراہ، منظم، منظم، مطالبہ، استقامت، استقامت، منعقدہ، منعقدہ۔ تحریک پاکستان میں خواتین کا حصہ، الفاظ اور معنی۔ میں لفظ پڑھوں گی اور معنی بھی آپ توجہ سے سنیے۔ قیادت، رہنمائی، منظم، تنظیم کیا گیا، باقاعدہ، تلقین، تاکید کرنا، تعلیم دینا، استقامت، مضبوطی سے کھڑا ہونا، شانہ بشانہ، کندھے سے کندھا ملا کر۔ عزیز طلبہ اور طالبات، اب ہم دیکھیں گے یہاں قواعد و انشاء میں واحد جمع اسی صفات سے، مشکل، مشکلات، امر، امور، صف، صفوں، صف کہتے ہیں لائن کو، تقریر، تقاریر، خواہش، خواہشات۔ قواعد و انشاء کا اگلا کام الفاظ متضاد یعنی الفاظ اور اس کے الٹ، بیماری، تندرستی، زندگی، موت، آزاد، غلام، کم، زیادہ، کامیابی، ناکامی۔ یہ آپ کے گھر کا کام ہے جسے آپ فل اسکیپ شیٹ پر کریں گے۔ ہم 3 کالم بنائیں گے، الفاظ کا، معنی کا اور جملے کا۔ میں لفظ پڑھوں گی اور اس کے معنی اور آپ اس کے جملے بنائیں گے الفاظ کے۔ پہلا لفظ ہے جوک در جوک، گروہ کے گروہ۔ قیادت، رہنمائی، شمولیت، شامل ہونا، کٹھن، دشوار، مشکل، منزل، پڑاؤ یا جہاں تک پہنچنے کا ارادہ ہو، اپنی منزل پر پہنچنے کا ارادہ ہو، جس جگہ ٹھہراؤ ہو، پڑاؤ۔ جوک در جوک کا آپ جملہ بنا سکتے ہیں، مسلم لیگ میں خواتین جوک در جوک شامل ہونے لگیں۔ جیسے قیادت کا آپ جملہ بنا سکتے ہیں، قائد اعظم کی قیادت میں ہم نے آزاد وطن حاصل کیا۔ اسی طرح آپ جملے بنا سکتے ہیں۔ آپ کے گھر کا دوسرا کام ہے درجہ ذیل سوالات کے جوابات تحریر کریں۔ آپ اسے فل اسکیپ شیٹ پر لکھیں گے اور اسکول میں آ کے جمع کروائیں گے۔ پہلا سوال، قائد اعظم نے 1937 کے اجلاس میں کیا فرمایا تھا؟ قائد اعظم نے 1937 کے اجلاس میں
क्या फरमाया था। हमारा दूसरा सवाल है, मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना ने तहरीक पाकिस्तान में कायदे आज़म की किस तरह मदद की। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना ने तहरीक पाकिस्तान में कायदे आज़म की किस तरह मदद की। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, आज का हमारा सबक यहाँ तक था। खुश रहिए, महफूज रहिए और घर में रहिए।